हाफिज साहब के बयानात के लिए हाफिज साहब के ऑफिशियल चैनल हाफिज अब्दुल सत्तार स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज मैं गाली के ऊपर बात करूंगा, क्यों कि मेरे बहुत से मुसलमान भाई हजरात ऐसे भी हैं कि ज़रा ज़रा सी बात पर गाली देते हैं। हम मुसलमान भाइयों को गाली नहीं देनी चाहिए। जैसे भी बात करें, प्यार मोहब्बत से बात करें किसी से भी, और जहाँ तक हो सके अपनी ज़बान को रोकें और ये कोशिश करें कि मेरी ज़बान से गाली ना निकल पाए, क्योंकि मेरे भाई ये गाली बहुत ख़तरनाक चीज़ है, बहुत ख़तरनाक अज़ाब है। क्योंकि हम लोग दुनिया में गाली देते हैं तो इसके बारे में हमको नहीं मालूम होता है कि हमने गाली दी है और इसका असर हमको कहाँ दिखेगा। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, अजीज साथियों, मेरे भाइयों, क़यामत के दिन जब हम लोग मर जाएंगे और कब्र के अंदर जाएंगे, कब्र में जाने के बाद हमको मालूम होगा कि हमने दुनिया के अंदर जो भी गाली दी है आज उसकी सज़ा हमको मिली है। क्योंकि जो इंसान गाली देता है, चाहे वो मजाक में दी हो या गुस्से में दी हो, तुम्हारी कब्र में एक ऐसा बिच्छू पैदा करती है जो तुम्हें एक मर्तबा काटेगा और उसके काटने की वजह से आप 70 हाथ जमीन में धंस जाएंगे। इतना खतरनाक बिच्छू, और किस वजह से होता है कि इंसान के एक मर्तबा गाली देने की वजह से उसके कब्र में वो बिच्छू तैयार किया जाता है। तो मेरे भाई, हम मुसलमान भाइयों को गाली से परहेज करना चाहिए, गाली से बचना चाहिए और दूसरों को बताना भी चाहिए कि मेरे भाई, हमें गाली जैसी बीमारी, गाली जैसी मनहूसियत, गाली जैसी लानत से हमको बचना भी चाहिए। अगर कोई दोस्त या आपका मिलने वाला बहुत गाली देता है तो आप उसको ये हदीस सुना दिया करें कि मेरे भाई, आपके एक मर्तबा गाली देने की वजह से आपके कब्र में एक ऐसा बिच्छू पैदा किया जाता है जो आपको एक मर्तबा काटेगा तो आप 70 हाथ जमीन के अंदर धंस जाएंगे। ये हदीस उसके सामने पेश कर दिया करें। क्यों कि हम लोग मुसलमान हैं, हम लोग खुद नेक काम करते हैं और दूसरों को बुराइयों से रोकते भी हैं। क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया, एक ऐसी उम्मत होगी जो भले काम करेगी, अच्छे काम करेगी और दूसरों को बुराइयों से रोकेगी और नेक काम की तरफ बुलाएगी। तो वो हम लोग हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं हम लोग। हमको दूसरों को बताना है कि हमें गाली जैसी मनहूसियत से परहेज करना है। मेरे भाई, मैंने देखा है कि जब लड़ाई होती है या कहीं पर बातें होती है तो इंसान की जबान से बातें तो कम निकलती है लेकिन बातों से ज्यादा गाली देता है। कहीं माँ बहन की गाली देगा, कहीं किसी की गाली देगा। तो मेरे भाई, जो इंसान किसी के माँ बाप को गाली देता है, गोया वो उसके माँ बाप को गाली नहीं दे रहा है, अपने माँ बाप को गाली दे रहा है। कोई चाहेगा कि वो अपने माँ बाप को गाली दे? तो मेरे भाई, हमें इस चीज से बचना है और दूसरे अपने मुसलमान भाइयों को बता के भी चलना है कि गाली जैसी मनहूसियत से हम सबको परहेज करना है। ये बहुत बुरी बीमारी है। जिस इंसान के दिल में ये बीमारी पैदा हो गई वो बहुत मुश्किल से बच पाता है। अगर गाली कभी निकल जाए तो अल्लाह तबारक व तआला के सामने तौबा कर ले कि अल्लाह, हमसे गाली निकल गई, हमें माफ कर दे, आइंदा हम गाली नहीं बकेंगे। और ये अज़म कर लें कि अगर हमने एक मर्तबा गाली दी है तो हम उस गाली की वजह से वज़ू करेंगे और वज़ू करने के बाद 2 रकात नमाज पढ़ेंगे। जब आप ये अमल शुरू करेंगे तो आपकी जिंदगी से ये गुनाह भी इंशाअल्लाह एक ना एक दिन आपके दिल से निकल जाएगा, छूट जाएगा आपके दिल से। लेकिन मेरे भाई, इसके ऊपर कोई मुसलमान काम करना नहीं चाहता है। वो कहता है कि जो गाली देने की आदत हमको पड़ी है ये सही आदत है। मेरे भाई, ये सरासर गलत है, तबाही है और इसके सिवा कुछ भी नहीं है। आपने देखा होगा कि छोटे छोटे बच्चों को माँ बाप गाली सिखाते हैं।
اگر وہ گالی دیتے ہیں تو ماں باپ خوش ہوتے ہیں، دیکھو یہ گالی بک رہا ہے، لیکن جب وہی بچہ بڑا ہو جاتا ہے اور بڑے ہو کر ماں باپ کو گالی دیتا ہے تو ماں باپ سوچتے ہیں کاش کہ ہم نے اس کو چھوٹے پہ سمجھایا ہوتا کہ بیٹا یہ گالی دینا بہت بری چیز ہے، تو وہ سمجھ گیا ہوتا۔ لیکن جب اب اس کو سمجھانے سے کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ جو عادت بچوں کو لگ جاتی ہے اس کو چھٹانا بہت مشکل پڑ جاتا ہے، پھر وہ وہی طریقے سے زندگی گزارتے ہیں۔ تو میرے بھائی اپنے بچوں کو ہی بتاتے چلے، بچے سیکھتے کہاں ہیں؟ وہ صرف اور صرف اپنے ماں باپ سے سیکھتے ہیں، وہ اپنے ماں باپ کو دیکھتے ہیں کہ میرے ماں باپ کیا کرتے ہیں۔ اگر والد آپ کی ماں کو گالی بکیں گے اور آپ کے بچے آپ کو سنیں گے گالی دیتے ہوئے تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ گالی کوئی گناہ نہیں ہے، یہ تو کوئی بھی دے سکتا ہے، میرے باپ تو روز میری ماں کو گالی دیتے ہیں تو کوئی گناہ نہیں ہوتا اس پہ۔ تو وہ بچے بھی وہی عادت اپنے دل میں پیدا کر لیتے ہیں اور گالی دینا شروع کر دیتے ہیں کہ جب میرے باپ گالی دیتے ہیں، میرے بڑے بھائی گالی دیتے ہیں، میرے چاچا گالی دیتے ہیں، میرے رشتہ دار میں ہم جاتے تو سب لوگ گالی بکتے ہیں، تو ہمیں دینے میں کون سی برائی ہے؟ تو وہ لوگ بھی گالی بکنے لگتے ہیں۔ تو میرے بھائی اس لیے اپنے بچوں کو سمجھاتے چلیں، دین اسلام کی تعلیم دیں اور ان کو بتا دیں کہ بیٹا گالی دینا بہت بڑا گناہ ہے، اور جو انسان ایک مرتبہ گالی دیتا ہے اس کی قبر کے اندر ایک بچھو پیدا کیا جاتا ہے جو اس کو کاٹے گا، اور اس کی کاٹنے کی وجہ سے 70 ہاتھ زمین کے اندر وہ چلا جائے گا، اتنا خطرناک بچھو پیدا ہوتا ہے۔ تو میرے بھائی ہمیں خود بھی اس پہ عمل کریں اور اپنے پیارے مسلمان بھائیوں کو بھی عمل کے بارے میں ان کو بتاتے رہیں کہ بچتے رہو۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی وجہ سے اگر کوئی مسلمان بھائی گالی دینا چھوڑ دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی جتنا ثواب اس کو ملتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا ہی ثواب آپ کو بھی دیتا ہے۔ کیوں؟ آپ کے ذریعے سے اس نے عمل کرا، آپ کے ذریعے سے اس نے برائی چھوڑی، آپ کے ذریعے سے اس نے گالی دینا چھوڑی، آپ کے ذریعے سے اس نے اچھے اعمال کرنا شروع کر دیے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا غفور الرحیم ہے، اور وہ اپنے بندوں پر دینے پر آ جائے تو وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، چاہے کتنا بڑا گنہگار بندہ ہو، اگر وہ اللہ کے اوپر آ جائے تو اللہ اس کو معاف کر دیتا ہے۔ تو میرے بھائی ہمیں خود بھی عمل کرنا ہے اور اپنے پیارے ساتھیوں مسلمان بھائیوں کو بتاتے بھی چلنا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے اس بات سے اگر کسی کو سمجھ میں آ گیا تو ہو سکتا ہے کل قیامت کے دن آپ کی نجات کا ذریعہ یہی چیز بن جائے گی، اور آپ سوچیں گے کاش ہم نے پوری زندگی اپنی دوسروں کو نیک باتوں کو عمل کیا ہوتا، بتایا ہوتا، اور بری باتوں سے روکتے رہتے۔ یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے، یہ اللہ صرف اسی کو دیتا ہے۔ اللہ دیکھتا ہے کہ میرا بندہ یہ کام کر سکتا ہے، اس کے دل میں جذبہ ہے، میری محبت اس کے دل میں ہے، یہ دوسروں کو بتا سکتا ہے کون سا کام صحیح ہے کون سا کام غلط ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسی کے دل میں اپنی محبت پیدا کرتا ہے اور اس کو جذبہ دیتا ہے کہ وہ میرا دین کا کام کرے اور دنیا میں میرا دین کا کام پھیلائے اور لوگوں کو برائیوں سے روکے اور نیک کام کی طرف لائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان باتوں پہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اور میرے پیارے بھائیوں یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگوں کے پاس شیئر کر دینا، جو لوگ گالی دیتے ہیں ان کو بھی سمجھ میں آئے کہ گالی دینے سے کیا ہوتا ہے۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔